आप अगर पार्लर पे जाके महंगे महंगे ट्रीटमेंट नहीं करवा सकते तो एक बार ये रेमेडी ट्राई कर लें। इंशाल्लाह आपको भर भर के ग्लो मिलेगा, गजब की स्किन आपकी हो जाएगी। कोरियन ग्लास स्किन चाहिए, टैनिंग को ख़त्म करना है तो इस रेमेडी से बेहतर कुछ भी नहीं है। चुकंदर से बनने वाली ये रेमेडी अगर आपने एक बार ट्राई कर ली तो आप पार्लर के मोहताज नहीं रहेंगे। घर पे ही आप अपनी स्किन को जितना चाहे फेयर बना लें। अगर आपके हाथों पाँव पे चेहरे पे टैनिंग जम चुकी है, रंगत काली पड़ चुकी है तो एक बार इसे ट्राई कर लें। ना सिर्फ आपकी स्किन इतनी ज़्यादा गोरी हो जाएगी, रंगत आपकी बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस हो जाएगी। पार्लर पे जाके हज़ारों रुपए लुटाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। घर पे ही आपने इसे एक बार ट्राई कर लिया तो आपकी स्किन आपकी मर्ज़ी के मुताबिक हो जाएगी। बहुत ज़्यादा अगर आपको चेहरे पे गुलाबियाँ चाहिए, गोरा रंग चाहिए तो इससे बेहतर कुछ भी नहीं है। ये रेमेडी इस्तेमाल करने के बाद ना सिर्फ आपकी स्किन बहुत ज़्यादा पिंक हो जाएगी, वाइट हो जाएगी, आपकी रंगत बहुत गोरी हो जाएगी। तो चलिए फिर देखते हैं इसे बनाना कैसे है। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब लोग। इस मैजिकल रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें ओट्स चाहिए। अगर आपके पास जौ का आटा है तो वो बेहतर है, अगर नहीं है तो आप इस तरीके से ये ओट्स लेके इसे पीस लें। इसका जो दरदरा सा आटा है ना, वो हमारी आज की रेमेडी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और मौजू है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो हम रेमेडी बना रहे हैं ये एज ए स्क्रबर भी आपकी स्किन पे काम करेगी, एज अ फेस पैक भी और क्लींजर भी। 3 in 1 ये रेमेडी है जो कि एक ही बार में अप्लाई करेंगे आप और आपको फेशियल जैसा ग्लो घर पे मिलेगा। ये कोई मैं वैसे बात नहीं कह रही हूँ, अगर आप इसे ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। इतना कुछ ज़बरदस्त इससे रिज़ल्ट आता है और स्किन इतनी पिंकिश हो जाती है कि दिल खुश हो जाता है। इसे थोड़ा दरदरा सा बना लें। 2 से 3-4 चीज़ें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की भरमार नहीं है। बस आपने नोट अच्छे से करना है, उसके बाद इसे बनाना है, लगाना है। आप कितनी देर इसे रख सकते हैं, किस तरह बना के तो कितना स्टोर कर सकते हैं, ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। 1 चम्मच जो है ना वो मैंने लिया है, खाने वाला 1 चम्मच। इसका दरदरा सा हमने आटा बना लिया। उसके बाद जितना हमने ये लिया 1 ही चम्मच हम इसमें चीनी लेंगे जी। उसके बाद चावल का आटा इसमें ऐड करना है 1 चम्मच के करीब। तो तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये रेमेडी आपको वाइटनिंग भी देगी, आपकी स्किन को फेयर भी करेगी, रिंकल को ख़त्म करेगी, आपकी स्किन को डीपली हाइड्रेट करेगी, क्योंकि इसमें जो चीज़ें हम शामिल कर रहे हैं ये सारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। थोड़ी सी भी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट सेक्शन में आपने बताना है कि आज की रेमेडी कैसी लगी। सादा और सिंपल सी ये रेमेडी है लेकिन ये रिजल्ट आपको कमाल का देगी। तो तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, इसे एक साइड पर रख ले। उसके बाद 1 अदद आपने चुकंदर ले लेना है। चुकंदर को पील ऑफ करने के बाद इसे ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के बाद इसका रस निकाल लेंगे, क्योंकि हमने जो रेमेडी बनाई है उसमें हमें इसका रस चाहिए। चुकंदर में बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी हेल्थ के लिए, हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए इतनी ज़्यादा बेनिफिशियल है ये। इसके अगर मैं आपको फ़ायदे गिनवाने बैठ जाऊँ तो ये वीडियो छोटी पड़ जाए। बहुत ही ज़बरदस्त ये चीज़ है, आयरन का ख़जाना है, विटामिन सी है इसमें, क्या चीज़ है इसमें जो नहीं है। हर वो चीज़ है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो इसको इस तरीके से ग्रेट कर लेना है। ये जहाँ जहाँ पे भी लगे एक गुलाबीपन जो है ना वो आपकी स्किन में आ जाता है। अगर आप इसे इस्तेमाल करते हैं, इसका जूस पीते हैं, इसे सलाद में इस्तेमाल करते हैं, आप इसे चेहरे पे लगाते हैं, ये हर सूरत आपको फ़ायदा देता है। तो इसका लाजमी इस्तेमाल किया करें। आज हम इसका जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो स्क्रबर के तौर पर, फेस वाश के तौर पर है, एज अ फेस पैक भी है। वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे, थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो आपने इसे लाइक लाजमी करना है। तो हमने इसे ग्रेट कर लिया है और देख लें आप, दिखने में भी कितना ये खूबसूरत और प्यारा है। इतना ही ये प्यारा आपकी रंगत को भी बना देगा। तो कपड़े के ऊपर आपने इसे इस तरीके से रख लेना है या छलनी की हेल्प से। तो कपड़े से ये ज़रा ज़्यादा जूस निकलेगा। तो कपड़े के 4 कोने आपने पकड़ लेने। उसके बाद आपने इस प्याली में या किसी और में, जिस तरह भी आपको आसान लगे, आपने इसका जूस निकाल लेना है। दबा दबा के अच्छे से इसका जूस निकालें, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जूस होता है और ये सारा जो है ना ये हम आप आज की रेमेडी में इस्तेमाल करेंगे। एक नॉर्मल साइज़ का मैंने चुकंदर लिया था, उसके साथ आप ये बना के रख लें तो आपके 3 से 4 दिन अच्छे गुजर जाएंगे।
تو اس سارے جوس کو ہم نے اس مکسچر میں ایڈ کر لیا ہے، جو چاول کا آٹا اور چینی اور اس کے علاوہ اوٹس کا آٹا، ہم نے تینوں چیزوں کو مکس کیا ہے۔ اچھے طرح ساری چیزوں کو مکس کر لیں، کوئی لمس کوئی گٹلی وغیرہ نہیں رہنی چاہیے۔ اس میں بہت زیادہ چیزوں کی بھرمار کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ چقندر جو ہے نا یہ بذات خود ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، بہت فائدہ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ چاول کا آٹا ہے، چینی ہماری اسکن کو وائٹ کرتی ہے۔ تھوڑا سا میں اس میں چاول کا آٹا اور ایڈ کر رہی ہوں تاکہ یہ ہماری مرضی کے مطابق اس کی کنسسٹنسی ہو جائے۔ آپ میرے ہاتھ دیکھ رہے ہیں، اتنے خوبصورت اور گلابی پن ان پہ آ چکا ہے۔ آپ اس کے ساتھ لپ بام بنا سکتے ہیں۔ وہ بچیاں جو اسکول کالج جاتی ہیں اور وہ چقندر کا ٹینٹ بنا کے لگا سکتی ہیں، لپسٹک لگا سکتی ہیں جو کہ آپ کے لپس کو گلابی بھی رکھتی ہے، کالا ہونے سے بچاتی ہے۔ اگر آپ کو چاہیے تو میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کر دوں گی۔ ایک ہوم میڈ ٹینٹ ہو اور آپ کی لپسٹک ہو تو آپ کا مکمل جو میک اپ ہے وہ ہو جاتا ہے۔ تو اسے اچھے طریقے سے آپ نے مکس کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ کوکونٹ آئل شامل کرنا ہے۔ میں اس وقت آلمنڈ آئل شامل کر رہی ہوں، اگر آپ دونوں میں سے کوئی بھی آپ کے پاس ہے نا تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے، مکسنگ اچھی ہونی چاہیے۔ کائنڈلی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے آپ کو آج کی ریمیڈی کیسی لگی۔ اگر آپ نے لائک نہیں کیا تو پلیز ابھی سے لائک کر دیں۔ تھوڑا سا میں اس میں شہد شامل کروں گی کیونکہ یہ ریمیڈی ہماری اسکن کو ڈرائی ہونے سے بچائے گی۔ اگر ہماری اسکن ڈرائی ہو چکی ہے آپ کی تو پھر آپ نے لازمی اس میں ہنی شامل کرنا ہے، اور اگر آپ کی اسکن ڈرائی نہیں ہے تو پھر آپ اسے اسکپ بھی کر سکتے ہیں، ادروائز اس کا فائدہ ہی ہے، نقصان کوئی نہیں ہے۔ تو ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے۔ لگانے کا طریقہ بھی آپ کو بتاتی ہوں۔ اس میں وائٹننگ کیپسول ایڈ کر لیں 2 عدد، تاکہ ہمیں وائٹننگ ملے، ہماری اسکن ریپیئر ہو، ڈل بالکل بھی نہ ہو۔ تو 2 کیپسول جو ہے نا وائٹننگ کیپسول انف ہے۔ یہ ہر میڈیکل سٹور سے آپ کو ایزیلی مل جائیں گے، گروسری شاپ سے بھی مل جاتے ہیں۔ تو ایک بار آپ لے آئیں تو کافی عرصہ یہ چل جاتے ہیں۔ جب بھی آپ کوئی فیس پیک بنائیں، کوئی بلیچ بنائیں، کوئی چیز بنائیں، نائٹ کریم لگا رہے ہیں اس میں بھی آپ ایڈ کر لیں، ڈے کریم اگر کوئی لوشن وغیرہ ہے اس میں ایڈ کر لیں۔ اس کا فائدہ ہے، اسکن کو یہ ہائیڈریٹ رکھتے ہیں، ڈرائی نہیں کرتے اور بہت زیادہ فیئر لک دیتے ہیں۔ میں ابھی آپ کو ہاتھ پہ اپلائی کر کے دکھا رہی ہوں۔ دونوں ہاتھوں پہ آپ نے اسے لگانا ہے، کوہنیوں تک اچھے طریقے سے مساج کرنا ہے۔ اس کے بعد چہرے پہ لگانا ہے، گردن پہ لگانا ہے، پاؤں پہ لگا لیں۔ آپ کی اسکن بہت فیئر ہوگی، گلابی پن آ جائے گا اور آپ کی رنگت بھی بہت ہی گلو کرے گی۔ تو اسے لگانا بھی بہت آسان ہے، اور یہ جس طریقے سے میں آپ کو دکھا رہی ہوں اتنا خوبصورت کلر ہے یہ، اتنا پیارا۔ اسی طرح کا یہ بن کے ریڈی ہوگا تو آپ اسکن پہ اچھے طریقے سے پھیلا لیں۔ اس کے بعد مساج کرنا ہے۔ مساج کرنے کے بعد آپ نے تقریباً 15 منٹ رک جانا ہے، اور تھوڑا سا مساج لازمی کرنا ہے۔ اگر آپ کی اسکن پہ ٹیننگ بہت زیادہ ہے نا تو آپ نے اسے ڈیلی استعمال کرنا ہے، 3 دن تک استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کتنا پیارا آپ کے چہرے پہ، آپ کے ہاتھوں پہ گلو آیا ہے۔ پہلی اپلیکیشن سے ہی آپ کو اس کے بہت اچھے رزلٹ ملیں گے، لیکن اگر بہترین رزلٹ چاہیے تو 3 دن آپ نے اسے مسلسل استعمال کرنا ہے۔ 3 دن کے بعد آپ کے ہاتھوں میں جو بدلاؤ آئے گا، جو آپ کے چہرے پہ آئے گا، وہ آپ کا دل خوش کر دے گا۔ تو یہ 20 منٹ رکھنا ہے، 15 منٹ رکھے، اچھے سے ڈرائی ہو جائے تو اس کے بعد ٹھنڈے پانی کے ساتھ آپ نے واش کر لینا ہے۔ اس کا رزلٹ آپ کو چونکا دے گا، اتنا کوئی امیزنگ رزلٹ آپ کو ملے گا۔ اسے ایک بار اپلائی کرنے کے بعد باقی کا آپ کسی کنٹینر میں ڈال کے رکھ لیں۔ آپ بنائیں اتنا زیادہ کہ آپ کے 7 ڈیز یا 5 ڈیز چل جائیں، کیونکہ اسے آپ کچھ دن لگائیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا میں نے میجک آپ کو دکھایا ہے اور بتایا ہے۔ رزلٹ آپ کے سامنے ہے، کتنا پنک گلو آیا ہے، رنگت بہت زیادہ فیئر ہو چکی ہے۔ اسی طرح اگر آپ نے اپنی اسکن کو چمکانا ہے، گلاس اسکن بنانا ہے، ٹیننگ ختم کرنی ہے تو اس سے بہتر کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ٹیننگ ختم کرنے کی بات آئے تو اس ریمیڈی سے بہتر آپ کو کوئی اور نہیں ملے گی۔ ایک گلابی پن آپ کی اسکن پہ آ جائے گا، رنگت میں گلابیاں گھل جائیں گی۔ تو چقندر کا استعمال آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے تاکہ آپ کی اسکن فیئر ہو، رنگت صاف ہو، نیٹ ہو اور آپ کو اس کا امیزنگ رزلٹ ملے۔ تو اس کے بعد آپ نے بالکل پارلر پہ نہیں جانا، پارلر والوں کو ہزاروں روپے لٹانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، گھر پہ ہی آپ اپنا یہ فیشیل کر سکتی ہیں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ تو پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔